बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, इस वीडियो के अंदर हम उम्रे का तरीका और उम्रे से रिलेटेड जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आपसे शेयर की जाएंगी। सबसे पहले तो ये याद रखें कि उम्रे के अंदर 7 बुनियादी चीज़ें होती हैं। उम्रे के अंदर 7 बुनियादी चीज़ें होती हैं। वो क्या हैं, आपकी स्क्रीन पर आ रही हैं। नंबर 1, खाना काबा के गिर्द एहराम की हालत में 7 चक्कर लगाना, तवाफ़ करना। नंबर 2, नमाज तवाफ़ की 2 रकात पढ़ना। नंबर 3, मुल्तज़म पर आकर दुआ करना। नंबर 4, आब ज़मज़म पर जाना। नंबर 5, सफ़ा व मरवा की सई करना। नंबर 6, सई के बाद 2 रकात मुस्तहब नफल पढ़ना। नंबर 7, हलक या कसर करवाना। लगातार मैं सदा शहरे मक्का में आता रहूं, मैं तेरे घर के फेरे लगाता रहूं मैं। हरम शरीफ की तरफ जाएं तो ये मेक श्योर कर लें कि मताफ की तरफ कौन सा रास्ता जाता है। कभी कभार इंतज़ामिया बाब अब्दुल अजीज़ से मताफ की तरफ का रास्ता खोलते हैं और बाज़ दफ़ा किसी और गेट से जाने का रास्ता होता है। पहुँचा जो हरम की चौखट पर, एक अब्रे करम ने घेर लिया। जो हरम की चौखट पर हम इस मर्तबा गए तो बाब मलिक फ़हद से हमें मताफ की तरफ जाने का रास्ता मिला। तो ये आप देख सकते हैं, अभी हम इंटर होंगे मताफ की तरफ बाब मलिक फ़हद से। आगे चल के इंशाअल्लाह उम्रे के बारे में तफसीली मालूमात आपको फराहम की जाएगी। बराए करम इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। क्या क्या भूल गया, बाकी ना रहा फिर होश मुझे। क्या मांगा क्या क्या भूल गया, काबे पे पड़ी जब पहली नजर। क्या चीज है दुनिया भूल गया, काबे पे पड़ी जब पहली नजर। एहसास के पर्दे लहराए, ईमान की हरारत तेज हुई। तवाफ़ शुरू करने से पहले इत्तिबा किया जाता है, यानी चादर सीधे हाथ के बगल के नीचे से निकालकर उसके दोनों पल्ले उल्टे कंधे पर इस तरह डालें कि सीधा कंधा खुला रहे। फिर हजरे अस्वद के ऐन सीध में इस्तिबाई हालत में काबे की तरफ मुंह करके इस तरह खड़े हो जाएं कि पूरा हजरे अस्वद आपके सीधे हाथ की तरफ हो जाए। अब बगैर हाथ उठाए इस तरह तवाफ़ की नियत कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदु तवाफ़ बैतिकल हरामी फयस्सिर ली व तक़ब्बलहु मिन्नी, यानी ए अल्लाह, मैं तेरे मुहतरम घर का तवाफ़ करने का इरादा करता हूँ, तू इसे मेरे लिए आसान फरमा दे और मेरी जानिब से इसे कबूल फरमा। नियत कर लेने के बाद खाना काबा ही की तरफ मुँह किए, सीधे हाथ की जानिब थोड़ा सा सरकिए और हजर अस्वद के ऐन सामने खड़े हो जाइए। अब दोनों हाथ इस तरह उठाइए कि हथेलियाँ हजर अस्वद की तरफ रहें और पढ़ें बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मर्द इब्तिदाई 3 चक्कर में रमल करेंगे। रमल कहते हैं सीना चौड़ा करके अकड़ अकड़ के चलने को। तवाफ में जिस कदर खाना काबा से करीब रहें ये बेहतर है, मगर इतने ज़्यादा करीब भी ना हो कि आपका कपड़ा या जिस्म दीवार काबा से लगे। और अगर नज़दीकी में हुजूम के सबब रमल ना हो सके तो अब दूरी अफजल है। पहले चक्कर में चलते चलते दुरूद शरीफ या दुआ पढ़ते रहें।
رکن اسود اور رکن یمانی کے درمیان جو کعبہ معظمہ کا حصہ ہے اسے مستجاب کہتے ہیں۔ یہاں دعا پر آمین کہنے کے لیے 70,000 فرشتے مقرر ہیں۔ آپ جو چاہیں اپنی زبان میں اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا مانگیے یا سب کی نیت شامل کر کے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے۔ ہو سکے تو یہ قرآنی آیت بطور دعا پڑھ لیجیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اسی طرح دوسرے چکر میں بھی پھر سے حجر اسود کی سمت آئیں گے، پھر استلام حجر اسود کریں گے، وہی دعا پڑھیں گے، بسم اللہ والحمد للہ واللہ اکبر والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اسی طرح 7 چکر پورے کریں گے۔ یہ بات یاد رکھیں، طواف کے 7 پھیرے ہیں اور استلام 8 مرتبہ کیا جائے گا۔ اب آپ اپنا سیدھا کندھا ڈھانپ لیجئے اور مقام ابراہیم پر آ کر یہ آیت مقدسہ پڑھیے، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔ اگر مکروہ وقت نہ ہو تو نماز طواف پڑھ لیجئے، اور اگر قریب میں جگہ نہ ہو تو پیچھے مسجد الحرام میں کہیں پر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بہتر یہ کہ مقام ابراہیم کے پاس ہی 2 رکعت پڑھے جائیں۔ پھر اس کے بعد آب زمزم کی طرف رخ کریں گے اور بسم اللہ پڑھ کر 3 سانس میں کھڑے ہو کر آب زمزم پینا یہ سنت۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ زمزم جس مقصد کے لیے پیا جائے وہ مقصد حاصل ہو جاتا ہے۔ پھر وہاں سے صفا مروہ کی سعی کے لیے آپ جائیں گے۔ صفا مروہ کی سعی جب آپ شروع کریں گے تو سب سے پہلے نیت کریں گے سعی کی، اللہم انی ارید السعی بین الصفا والمروۃ 7 اشواط لوجہک الکریم فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ اے اللہ، میں تیری رضا اور خوشنودی کی خاطر صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، تو اسے میرے لیے آسان فرما دے اور میری طرف سے اسے قبول فرما۔ پھر صفا سے مروہ پہاڑی تک 1 چکر ہوگا اور مروہ سے صفا پہاڑی تک 2 چکر ہوں گے۔ اسی طرح 7 چکر سعی کے کیے جائیں گے، اور سعی کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حلق یا تقصیر آپ کروائیں گے، اور یہ حلق کرنے کے بعد آپ احرام کی پابندیوں سے باہر ہوں گے اور یہاں پر آپ کے عمرے کا اختتام ہوگا۔ یہ وہ 7 چیزیں ہیں بنیادی طور پر عمرے میں کی جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سب کے عمرے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ تعالی بار بار عمرہ اور طواف بیت اللہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ سدا شہر مکہ میں آتا رہوں